Assalamualaikum dear students. नन बमूंगा वायु लेक्चर नंबर 2 उर्दू दरसी किताब जुमात नहम सफ़ा नंबर 2 सबक अखलाक नबवी। सबक अखलाक नबवी की मुंग सरा मदावमत अमल ले हुस्न खुल्क दे ईसार तवाज़ा बच्चों पर शफ़क़त लुत्फ़ तबा और औलाद से मोहब्बत दा उनवानात दे मुंग सरा दबा यो यो ओस बयानो मदावमत अमल सतवाई वो नेक अमल जो मुसलसल और हमेशगी के साथ किया जाए मदावमत अमल कहलाता है। आगा अमल नेक अमल चे हागा मुसलसल और हमेशगी सर उकड़शी आगे तो ही मदावमत अमल। हमारे मुसलमानों के लिए जितने भी सुनन हैं वो सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदावमत अमल की बदौलत हैं। ज़मुंगा द मुसलमानानू द पार सुमर ची सुनत तरकी दी आगा द पैगम्बर अलैहिस्सलाम आगा अमलून दी ची पैगम्बर अलैहिस्सलाम पागे बांधे हमेशगी इख्तियार करेदा। मुसलमानों को चाहिए कि जिस नेक काम को और नेक कलाम को इख्तियार करें उस पर पूरे इस्तिक़लाल के साथ साबित कदम रहें। मुसलमानानू ला पकार दादी चे कम नेक कार या नेक कलाम आग शुरू की पहागे बाने पूरा इस्तिक़लाल सरा साबित कदम सरा दिला उसे दिल पकार दी दे तम मदावमत अमल वही। पदवेम नंबर के दे मुंग सरा हुस्न खुल्क। हुस्न खुल्क खस्ता अखलाक तो वही बहुत से सहाबा कराम से साबित है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत बेहतरीन अखलाक थे। द ढेर सहाबाओं दा साबित दी च पैगम्बर अलैहिस्सलाम ढेर खस्ता अखलाकू। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की तारीफ़ फरमाई है। अल्लाह ताला प कुरान मजीद की पखपल द पैगम्बर अलैहिस्सलाम द अखलाक तारीफ़ फरमाई ले दे। तर्जुमा दा बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के आला दर्जे पर फाइज हैं। बेशक ए पैगम्बर अलैहिस्सलाम तो द अखलाक प आला दर्जे बाने फाइज ये। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मुसाफ़ा करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब तक उसका हाथ पकड़े रहते जब तक वो शख्स खुद हाथ न छोड़ता। द पैगम्बर अलैहिस्सलाम सरबा सहाबाओ बच लास वर सर मिलो को नो तर हगे पूरे व पैगम्बर अलैहिस्सलाम द हगी लास निवले च तरसो पूरे बा हगी निवले और बिया द पैगम्बर अलैहिस्सलाम लास मुबारक पखपल प्रे खुद उन अलब पैगम्बर अलैहिस्सलाम हगी सर लास प्रे खुद। कोई कान में छुप कर बात करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे बगौर सुनते कचर तबा चावर तक की पट खबर कोला नो पैगम्बर अलैहिस्सलाम बा ढेर पगौर सरदागा खबर औरेदा। मजाल से सोहबत में देहाती लोग कभी कभी नागवार बात करते द पैगम्बर अलैहिस्सलाम प मजलिस की बा कलीवाल खलक हम नास्तु कलीवाल सहाबा और हगी बा कला कला दासी खबरों का च पैगम्बर अलैहिस्सलाम बांधे बा बदे वो लगेदा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त फरमाते नो पैगम्बर अलैहिस्सलाम बा आग खबर बर्दाश्त कोला और कभी किसी का नाम लेकर किसी की दिल आज़ारी न फरमाते शर्त बे हम द चाना मना खिस्ता च द जड़ आज़ार नशी बल्कि आम मिसाल देकर शख्स मखसूस की असलाह फरमाते बल्कि प आम मिसालों सरबई दग फरमाइल चे दे शख्स मखसूस असलाहशी और दद प एहसास गैरत के कमे हमरानशी ईसार कुर्बान तवई पखपल जान बान नूर त तरजीह वरकुल तवई ईसार। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में सबसे नुमाया वसफ़ ईसार है। द पैगम्बर अलैहिस्सलाम पर जुल्म मुबारक के द टोल ना खारा सिफत आगा ईसार वो
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी ज़रूरत पस पोश डालकर हमेशा दूसरों की ज़रूरत को तरजीह दी। पैगम्बर अलैहिस्सलाम हमेशा खपल ज़रूरत शाते गुरज़वले दे और द नूर खल्को ज़रूरतुन पूरा कड़ी दे आगे तरजीह वर्कड़ी दा। यहाँ तक कि अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के मुकाबले में अस्हाब सुफ़ा को तरजीह दी। अखलाक नबवी सबक के यो वाक़िया द फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ज़िक्र शवी दा چې هغې به د کور کارونه ټول په خپله کول. نو بیا علي رضی الله تعالی عنہ د فاطمه رضی الله تعالی عنہ د طرفه پیغمبر علیه السلام ته فرمایل چې ای پیغمبر علیه السلام چې کمې وینځې یعنی کمې غلامان خزې په جنگ کې راغلي دي او موږ مسلمانانو نیولې دي، نو که د هغې نه یوه وینځه فاطمه رضی الله تعالی عنہ ورکوي نو هغې ته به کار اسان شي. نو پیغمبر علیه السلام ورته فرمایل چې نه، لا تر اوسه د اصحاب صفه کار نه دی شوی او تر څو پورې چې دې کار نه شوی زه بل طرف ته توجه نشم ورکولی. اصحاب صفه څوک وو؟ اصحاب صفه هغه صحابه چې د هغې کور وور دا نه و، بلکې پیغمبر علیه السلام سره به په مسجد نبوي کې ناستو او یو غټه چبوتره باندې به دی چې کوم دی ناستو. پیغمبر علیه السلام نه به قرآن زده کولو، دین به یې نه زده کولو. دغه غریبانان صحابه دي ته به اصحاب صفه ویل. نو په فاطمه رضی الله تعالی عنها علیه پیغمبر علیه السلام اصحاب صفه لا ترجیح ورکا. دا د ایثار یو غټ مثال دی. بل عنوان دی موږ سره تواضع وی عاجزی ته. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ عاجزی اور انکسار کو اپنا شعار بنایا. پیغمبر علیہ السلام ہمیشہ د پاره عاجزی او انکسار خپل عادت مبارک جوړ کړو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا کام خود کرتے. پیغمبر علیہ السلام با د خپل کور کار په خپل کولو، بکریوں کا دودھ دو لیتے او د چیلو پیبل وشل، اپنے گھر جھاڑو لگاتے اور کور کی بے جارو ہم وہلا، اپنے گھر والیوں کے ساتھ گھر کے کام میں ہاتھ بٹھاتے او خپل کور والا بیبیانو سره به هم د کور په کار کې هغې سره مدد کولو. بل عنوان دے بچوں پر شفقت. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں پر نہایت شفقت فرماتے. پیغمبر علیہ السلام با په ماشومان باندې ډېر زیات شفقت کولو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سفر سے واپس آتے تو راستے میں جو بچے ملتے ان میں سے کسی کو سواری پر آگے اور کسی کو پیچھے بیٹھاتے. پیغمبر علیہ السلام بچ کله سفر نه واپس راتلو کم ماشومان بچ ورته پلار کې ملو شو هغه به ځان سره سب پسورلای باندې مخ کې کینول او سب ایرستو کینول چې دې سره ماشومان خوشحاليږي. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ بچوں کی دلجوئی فرماتے. پیغمبر علیہ السلام به ہمیشہ د پاره د ماشومانو دلجوئی کولا یعنی تسلی ورکول او د هغې حوصله افزائی کول. ایک دفعہ کسی جنگ میں کفار کے کچھ بچے مارے گئے. یو ځل په یو جنگ کې د کافرانو څه ماشومان په جنگ کې راګیر شو او قتل کړی شو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہایت آزردہ ہوئے. پیغمبر علیہ السلام ته چې کله دی واقعې علم وشو پته ورته ولګېد نو پیغمبر علیہ السلام ډېر زیات خفه شو او فرمایا او وی فرمایل خبردار بچوں کو قتل نہ کرو، خبردار ماشومان مہ قتل کوئ.